कुर्बानी एक मज़हबी फ़रीज़ा है, लेकिन मैं हमेशा के लिए किसी भी अमल को समाजी लिहाज से देखता हूँ। और आज मैं कुर्बानी का समाजी पहलू डिस्कस करूँगा और इस हवाले से अपना मुशाहिदा आप लोग के साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मेरा अपना ख्याल है कि कुर्बानी का जो ट्रेंड है, यानी ये जो हर बंदा कुर्बानी कर रहा है, तकरीबन एक दौड़ लगी है, तो ये इतना ज़्यादा पुराना नहीं है। और अगर मैं बचपन को याद करूं, फिर लड़कपन को, तो उसमें कुर्बानी इतनी ज़्यादा आम नहीं थी कि हर बंदा कुर्बानी करे, या घर में अगर 5-5 6-6 लोग हैं वो भी, उसमें भी हर बंदा कुर्बानी करे, ऐसा नहीं था। शायद एक वजह तो ये थी कि चूँकि इंडस सिविलाइजेशन है ये, और उसमें हिंदू कन्वर्टेड लोग हैं, तो शायद ये वजह भी थी कि टाइम लगा होगा जानवरों को ज़िबा करने। और ख़ास तौर पर चूँकि एक गाय के ज़रिए से जब आप कुर्बानी करते हो तो उसमें 7 हिस्से होते हैं, तो वो बहुत बाद में मैंने लोगों को देखा। और ये जो वादी के लोग हैं, मर्दान, सवाबी, इसमें तो अभी भी लोग सिर्फ भैंस जो है ना वो ज़िबा करते हैं, गाय ज़िबा नहीं करते। उनके डीएनए में अभी भी मुक़द्दस है गाय। सो ये चीज़ तो फैक्ट है, अगर आप नहीं मानते तो आप ना माने, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैंने ये ऑब्जर्व किया है थोड़ा बहुत, मैं हर चीज़ को इस ज़ाविये से देखता हूँ, तो मेरा अपना ख्याल है कि लोग आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली इसमें आए। और कोई कहेगा कि शायद पावर्टी थी, तो पावर्टी तो मैं रिकॉल करूँ तो लोगों के पास अपने जानवर होते थे। और अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो इसमें मुबालगा राय नहीं है कि हमारे घर में ईद से एक दिन पहले, 2 दिन पहले भी जानवर ज़िबा हुए हैं, लेकिन ईद के दिन जानवर ज़िबा नहीं हुए हैं। ये कोई 10, 5 या 7 या 12 साल का एक गैप था उसमें हमारे घर में, जब कुर्बानी मैंने नहीं देखी, यानी या देखी लेकिन एहतमाम से नहीं कि कोई बहुत कंपल्सरी है कि अब हमने ईद पे ही जानवर गिराना है। तो ईद से एक दिन पहले, 2 दिन पहले मेहमान आए और उनके लिए जानवर गिरा दिया, और ईद के दिन गोश्त मौजूद है, ये इनफ है। सो ऐसे एहतमाम से नहीं था। और फिर जब हम थोड़े से बड़े हो गए, और चूँकि हमारी अपब्रिंगिंग ऐसी हुई थी कि हम थोड़े से खुद को स्पेशल समझते थे, तो हम ये कहते थे कि नहीं, कुर्बानी करेंगे, क्योंकि फिर अच्छा फील नहीं होता, लोग कहेंगे ये तो गरीब है। तो आहिस्ता आहिस्ता हमने फिर आगाज़ तो कर लिया, लेकिन बहुत बाद में ये जो हिस्से डाले जाते हैं, ये वाला कल्चर हमारे यहाँ आया। और गाय की कुर्बानी या बैल की कुर्बानी, ये भी बहुत बाद में, यानी आप कह सकते हैं कि रिसेंटली आई है। तो ये जो मुझे याद है हमारे से छोटे हमारे भाइयों को, हमारे बच्चों को, कि अब हर ईद में कुर्बानी होती है। और अब तो ये हालत है कि कोई बंदा बालिग है तो उसके नाम की कुर्बानी उसका भाई, उसका कोई कह के घर में 12-13 पता नहीं कितनी कुर्बानियां होती हैं। और इस तरह से कि यार वो नाराज हो जाएगा, उसके लिए भी कुर्बानी कर देते हैं। अच्छा, वो समझेगा कि मैं तो नहीं कमा सकता, तो उसके लिए भी एक कुर्बानी कर देते हैं। अच्छा, उसकी फाइनेंशियल हालत इतनी अच्छी नहीं है, तो उसकी नाम की भी एक कुर्बानी कर देते हैं। तो बड़े जानवर में 7 हिस्से होते हैं, तो अगर 2 जानवर हैं तो तकरीबन 14 हिस्से हो गए। और ऐसे अगर 3-4 आपने बकरे रख लिए तो ये एक बहुत बड़ी नंबर होती है। तो उसमें फिर घर में सारे भाई, उनकी बीवियों के, और जो बड़े अभी बचे हुए हैं उनके, या जितने भी करीब करीब रिश्तेदार होते हैं, उन सबके एक एक हिस्सा होगा
ان کے نام کر کے قربانی کی جاتی ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ جو میں بات کی کہ ہم ایسے کہتے تھے کہ آپ لوگ عید کے دن ہی جانور ذبح کیا کریں، پھر ہمیں برا لگتا ہے. تو یہی چیز اب بہت زیادہ شدت سے میں دیکھتا ہوں، خاص طور پر جو میڈیا اور سوشل میڈیا میں جب سے جانوروں کی یہ نمائش، یہ تصویریں، یہ جانوروں کے نام، یہ خوبصورتی اور اس طرح کی میڈیا کی رپورٹنگ، یہ ساری ڈرامے بازی جب سے ہو رہی ہے، اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ کوئی عالم دین اس حوالے سے بات نہیں کرتا. کوئی بھی جو پرومیننٹ فگرز ہیں وہ اس حوالے سے بات نہیں کرتے کہ یہ تو قربانی سے بات نکل گئی ہے اور سوشل سٹیٹس کی جانب چلی گئی ہے کہ اس نے اتنے لاکھ روپے کا اتنی قربانیاں کی، اتنے جانور گرائے. تو کوئی ایسے جس کی زبان میں تاثیر ہوتی ہے. میرے دادا ابو کہتے تھے کہ اس پہ لعنت ہو کہ جس کی لوگ مانتے ہیں، سنتے ہیں، بیتاب ہوتے ہیں، لیکن اس نے منہ میں دہی جمائی ہوتی ہے اور وہ بولتا ہی نہیں ہے. اور ایک اور کہتے تھے کہ اس پہ بھی لعنت ہو کہ جو ہر وقت بولتا ہے لیکن کوئی اس کی سنتا نہیں ہے. تو یہ جن لوگوں کو فالو کیا جاتا ہے، لوگ پوچھتے ہیں، یہ علماء یا یہ اس طرح کے انفلوئنشل فگر کیوں بات نہیں کرتے کہ اب قربانی کو ایک سوشل سٹیٹس کی وجہ سے یا ایک سماجی پریشر کی وجہ سے ان لوگوں پر بھی ایک طرح کا لازم کر دیا گیا ہے، یا وہ بیچارے ایسا کرنے پہ مجبور ہے جو استطاعت ہی نہیں رکھتے. اب جو مختلف یہ اچھے لوگ ہیں، جو علماء ہیں جن کو امام کہا جاتا ہے کہ فلاں امام فلاں، یہ ان کے جو فقہ ہیں، تو ان میں سے صرف ایک فقہ کے مطابق یہ سنت موقعہ ہے. باقی میں تو جو ہے وہ اس میں کہا ہے کہ اگر آپ نے رکھ دیا تو کر لیا تو اچھا ہے، تو ادروائز تو اس سچ کوئی کمپلسری تو نہیں ہے. لیکن چلیں اس کی مذہبی حیثیت جو بھی ہے تو اس کے لیے لمیٹیشن ہے، اس کے لیے پری ریکوزٹس ہیں. آپ ایک خاص آپ کا جو انکم ہے وہ ایک سلیب میں ہو، آپ خرچ کرنے کی پوزیشن میں ہو. اگر آپ کسی سے پیسے لے کے قربانی کرتے ہو یا کوئی آپ کے لیے قربانی کر رہا ہے جسٹ بیکاز کہ آپ کو برا فیل نہ ہو، جسٹ بیکاز کہ آپ کے بچوں کو برا فیل نہ ہو، جسٹ بیکاز کہ لوگوں کو یہ پتہ نہ لگے کہ یہ فلاں کا بھائی تو قربانی نہیں کر رہا، تو یہ ساری چیزیں ہم ریئلائز کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ اب جو مذہبی فریضہ تھا وہ کہیں پہ رہ گیا، اور اب یہ پیئر، اب یہ معاشرے کی جانب سے، اب یہ ریلیٹیوز کی جانب سے ایک پریشر کی وجہ سے اور سماجی دباؤ کی وجہ سے ہم قربانی کر رہے ہیں. اور میں تو یہ کہوں گا کہ میں جتنا لوگوں کو جانتا ہوں، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یار قرض لے کے قربانی کرتے ہیں، کرنا پڑتا ہے، وہ بچے ہیں، پھر برا لگتا ہے. سو یہ چیزیں بات کرنا شروع کر دیں. اس سے آپ قربانی کے بالکل خلاف نہیں ہے، قربانی کرنی چاہیے، ایک اچھی ایکٹیویٹی بھی ہو جاتی ہے، اور اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو ثواب بھی مل جائے گا. لیکن یہ بات بھی کرنی شروع کر رہے ہیں، آج سے ابھی سے شروع کریں، یا خود سے سوچنا شروع کریں کہ کیا جو قربانی تھی وہ ہمارے بیچ رہ بھی گئی، اور یہ کس سمت میں ایک جانور کو کاٹنے کی ایک ریس میں ہم لگ گئے ہیں اور نمائش میں لگ گئے ہیں. کہیں قربانی کا مقصد تو رہ ہی گیا ہے، اور اب جو اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے وہ لوگ بھی بیچارے کرنے پہ مجبور کر دیے ہیں ہم نے اپنے ایسے رویوں کی وجہ سے. سو کہا سنا معاف، میں اتنا زیادہ مذہبی طور پر نہیں سمجھتا، میں نے جسٹ سماجی پہلو ڈسکس کیا ہے. سو نو آفینس.